स्टेशन बहावरपुर की नाहली और गफलर, टिब्बा बदर शेर में शहर भर का सीवरेज का पानी निकासी के लिए बनाया गया डिस्पोजल स्टेशन ओवरफ्लो कर गया। पुख्ता खाल टूटने से पानी खेतों और आबादियों में दाखिल, मुताबिक घर जेरे आब, शहरी सरापा एहतजाज। कमिश्नर आसिफ इकबाल ने सीवरेज सिस्टम नाकामी का नोटिस ले लिया, कहा अभी आरजी और जल्द मुस्तकिल हल निकाल लेंगे। मियावाली की नहर में कैरी डब्बा गिरने का मामला, रेस्क्यू का जिला भटकर में ऑपरेशन, तीसरे दिन भी बच्चों और ड्राइवर की लाशें ना मिल सकी। वजीर आला के नोटिस के बावजूद इंतजामिया का कोई भी ऑफिसर मौके पर ना पहुंच सका। जितना तक नहर न बनती थी वैसे ही मसला हल न थी सी, बच्चे फंसे ने तले, बड़ी जो लाशें सारी फंसी है। हमारे में तीन आदमी जो अभी तक बाजाब नहीं हुए, ये तो अफसरान बाला का हक था कि हमारे साथ तावन करते। मियां अली डीपीओ साहब, डीएसपी साहब, डीपीओ साहब, सारे अमले का हक था। सराइकी खत्ते का कोई भी शहर पहली नौ पोजीशंस में जगह ना बना सका। पंजाब भर के इजला की तिब्बी सहूलियात की फराहमी की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी। मियांवाली 10वें, बहावलपुर 11वें नंबर पर, डीजी खान 16वें, जबकि विहाड़ी 19वें नंबर पर, राजनपुर 20वें, रहीमिया खान 22वें, मुल्तान 23वें और बहावल नगर 36वें नंबर पर आ गया। सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट मुल्तान की जानिब से जिलाई बैतुल माल कमेटियां गैर फॉल, मुस्तहकीन की माली इमदाद से महरूम। डिविजनल डायरेक्टर सोशल वेलफेयर के मुताबिक जिलाई बैतुल माल कमेटी का चेयरमैन 1.5 साल से मौजूद नहीं। चेयरमैन मुंतखब होने के बाद कमेटी फाल की जाएगी। जिलाई कमेटी का चेयरमैन 1 माह तक मुंतखब हो जाएगा। बैन अलावा मेस रेसलर के वक्त की मुल्तान हाईकोर्ट बार और डिस्ट्रिक्ट बार आमद, वकला की जानब से फूलों की पत्तियां निछावर करके शानदार इस्तकबाल। रेसलर्स की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज सुहेल अकरम समेत हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के अहदेदारान से मुलाकात, गुफ्तगू में कहा कि पाकिस्तान के लोग मेहमान नवाज हैं। गुजरांवाला में नेशनल चैंपियनशिप को देखा, अच्छा तजुर्बा रहा। मुल्तान में शाह रुकने आलम दरबार पर अमेरिकन रेसलर डेविड मार्टिन की आमद। नाइट सदर बैन अलाक्वामी मैच रेसलर फेडरेशन लीना टॉम्सिया, गैर सियासी कोक कोल, प्रेस सेक्रेटरी निकोल पेट्रो, मैक्सिमम सुखानी भी हमरा। मेहमानों ने शाह रुकने आलम के मजार पर फूलों की चादर चढ़ाई। रेसलर डेविड ने साथियों के हमरा गोल गप्पे भी खाए। टैक्स रजिस्ट्रेशन के लिए ताजरों और एफबीआर के अफसरान पर मुश्तमिल कमेटी ताहाल फाल ना हो सकी। चेयरमैन स्मॉल ट्रेडर्स एंड इंडस्ट्री मुल्तान एहतशामुल हक का कहना है कि एफबीआर के फ्रेमवर्क देने तक टैक्स रजिस्ट्रेशन पर काम शुरू नहीं होगा। बहावलपुर में 5 साल कब्ल शुरू होने वाला बोन मैरो ट्रांसप्लांट सेंटर अल्तवा का शिकार, फंड्स की अदम दस्तियाबी के बाद काम 2 साल से बंद। प्रिंसिपल कायदे आजम मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल का कहना है कि फंड्स आने पर मंसूबा मुकम्मल कर लिया जाएगा। मुल्तान कचहरी के सीवरेज मसाइल होंगे हल, जिला कचहरी में सीवरेज लाइन बिछाने के मंसूबे पर काम शुरू। एमडी वासा राव कासिम के मुताबिक जिला कचहरी में 72 लाख रुपए की लागत से 3,270 फीट लंबी सीवरेज लाइन बिछाई जाएगी। प्रोजेक्ट 2 माह में मुकम्मल कर लिया जाएगा। रहीमिया खान में ग्रीन एंड क्लीन पंजाब के दावे छू मंतर हो गए। अबासिया टाउन में फवारा चौक के करीब सीवरेज के नाकिस इंतजाम, रोड गंदे पानी के तालाब में तब्दील, इंतजामिया खामोश, इलाका मकीन शिकवा कुना। शहरियों का इंतजामिया से सीवरेज के फौरी मसाइल के हल का मुतालिबा। उच शरीफ में तजावजात की भरमार, सड़कों पर रक्षों और रेड़ी बानों ने कब्जा जमा लिया। म्यूनसिपल इंतजामिया तजावजात माफिया के बस में नहीं रही। अलशम्स चौक, अब्बासिया रोड, अहमदपुर शिरकिया समेत दीगर इलाकों में राहगीरों को मुश्किलात, इंतजामिया से तजावजात खत्म करवाने का मुतालबा। कहरोड़ पक्का में मुजरे तहत पानी से सब्जियों की काश्त का सिलसिला जारी। पंजाब फूड की कार्रवाई सिर्फ होटलों और दुकानों पर जुर्माने तक महदूद। हेपेटाइटिस ए, बी, सी और दीगर खतरनाक अमराज में तश्वीशनाक हद तक इजाफा, शहरी परेशान, मुतालिका इदारों से कार्रवाई का मुतालिबा कर दिया।
میپکو انتظامیہ کوٹ ادو کی نااہلی، دائرہ دین پناہ کے اندرون صرافہ بازار بجلی کے بے ہنگم تار، سڑکوں پر میٹرز کا دکاندار اور شہریوں کے لیے درد سر بن گئے، پارٹس کنگ کے باعث مارکیٹ میں آگ لگنے کا خدشہ، دکاندار پریشان، انتظامیہ سے نوٹس دینے کا مطالبہ۔ ملتان میں زلعی انتظامیہ بھٹا چلانے والے مالکان کے خلاف متحرک، تھانہ الفا موزا ٹھنگر میں اینٹوں کا بھٹا سیل، مالک کو 50,000 جرمانہ اور ایک ماہ کے لیے جیل بھیج دیا گیا۔ جی جی خان کے صحت افزا مقام پورٹ منرو میں سول ہسپتال کو تالے لگ گئے، ڈاکٹرز چوکیدار سمیت تمام عملہ غائب، ہسپتال مکمل طور پر ویران، ڈاکٹرز اور سٹاف گھروں میں بیٹھ کر مفت تنخواہیں لینے لگا، ہسپتال میں آوارہ کتوں نے ڈیرے جما لیے، مریض پریشان، حکام بالا سے نوٹس دینے کا مطالبہ۔ نشتر ہسپتال ملتان میں ادویات کی خریداری کے لیے فنڈ کی کمی، وائس چانسلر نشتر میڈیکل یونیورسٹی کا شاہانہ انداز، لاکھوں روپے شاہ خرچیوں پر اڑا دیے، 50 لاکھ روپے کے فنڈ سے عالی شان آفس کی تزئین و آرائش مکمل کر کے طبی حلقوں کو حیران کر دیا۔ ٹی ایچ کیو ہسپتال کو ٹدو میں صفائی کرنے والے ملازمین 4 ماہ کی تنخواہوں سے محروم، ملازمین پریشان، کہتے ہیں مہنگائی میں بغیر تنخواہوں کے گھر کیسے چلائیں، ٹھیکیدار کو متعدد بار کہا لیکن کوئی شنوائی نہ ہوئی، انتظامیہ سے تنخواہیں فراہم کرنے کا مطالبہ۔ ملتان میں شہریوں کی جانب سے اے این ایف کے خلاف احتجاجی مظاہرہ، خانے والا روڈ کو ٹائر جلا کر بلاک کر دیا، مظاہرین نے اے این ایف پر جھوٹا مقدمہ درج کرنے کا الزام لگا دیا، آر پی او ملتان اور سی پی او ملتان سے شفاف انکوائری کا مطالبہ بھی کیا۔ آنے وال کبیر والا میں چند روپوں کی خاطر انسان جلاد بن گئے، بے زبان ریچھ کو لکڑی کے کھمبے سے باندھ کر کتے چھوڑ دیے، ریچھ بری طرح زخمی، لڑائی پر لاکھوں کا جوا، خونخوار تماشوں پر قانوناً پابندی کے باوجود پولیس خاموش تماشائی، فوٹیج روہی نے حاصل کر۔ دنیا پور میں آوارہ کتوں کی بھرمار، صبح سویرے نماز پڑھنے مسجد میں سپارہ پڑھنے والے بچے کتے کے کاٹنے کا شکار بننے لگے، کتا مار انسدادی مہم انتہائی سست روی کا شکار، تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں کتا کاٹے کی ویکسین نایاب، شہریوں کا انسدادی کتا مار مہم تیز کرنے کا مطالبہ۔ کمشنر ڈی جی خان نسیم صادق کا شہر بھر میں بھانے مالکان کے خلاف کریک ڈاؤن کا حکم، میٹروپولیٹن کارپوریشن اور ضلع انتظامیہ کی شاہراہوں پر گوبر ڈالنے والوں کے خلاف کاروائیاں، شمس آباد، کینال روڈ اور مختلف بلاکس میں بھانوں سے جانور کھول لیے گئے، غیر قانونی آباد بستیوں میں پانی کے کنیکشن بھی منقطع۔ اینٹی کرپشن ڈی جی خان کی لیا کے چک 460، ٹی ڈی اے میں قبضہ مافیا کے خلاف کارروائی، 19 کروڑ روپے مالیت کے 58 کینال سرکاری اراضی واگزار کروا دی گئی۔ ڈی جی خان کے قبائلی علاقے راٹھی گانج میں بارڈر ملٹری پولیس کی کامیاب کارروائی، بین الصوبائی سمگلنگ کی کوشش ناکام بنا دی، نان کسٹم پیڈ گاڑی پکڑ کے تھانے میں بند کر دی، ایس ایچ او لیاقت عباس لغاری کے مطابق نان کسٹم پیڈ کو پنجاب سمگل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ صادق آباد میں آل پاکستان گڈ ٹرانسپورٹر کا اوور لوڈنگ کی اجازت دینے کے حکومتی فیصلے کے خلاف احتجاج، گاڑیاں قومی شاہراہ پر کھڑی کر دی، ٹرانسپورٹر اور عملے کے گلے میں سوکھی روٹیاں لٹکا کر حکومت کے خلاف نعرے بازی، مطالبات تسلیم نہ ہونے پر ملک گیر ہڑتال کا اعلان کر دیا۔ چارٹر آف ڈیمانڈ پورا کیا جائے، آل پنجاب کلرکس ایسوسی ایشن ایپکا کے ملازمین کا مطالبات کے حق میں احتجاجی مظاہرہ، دفاتر کی تالا بندی کر دی، مظاہرین کا یوٹیلیٹی الاؤنس فراہم کرنے کا مطالبہ۔ ڈی جے خان میں صحافیوں کا کمشنر دفتر کے باہر دوسرے روز بھی احتجاج، محکمہ بلڈنگ دفتر میں پرچی کے ذریعے مبینہ بندر بانٹ کی ویڈیو بنانے پر رپورٹر کا موبائل چھین لیا گیا، سنگین نتائج کی دھمکیاں بھی دی گئیں، صحافی برادری کا الزام، ملوث ٹھیکیداروں کے لائسنس معطل کرنے کا مطالبہ، مطالبات نہ ماننے پر کل سی ایم ہاؤس کے باہر احتجاج کا اعلان کر دیا۔
पंजाब भर से 83 डीएसपीज के तकरर और तबादले। आईजी पंजाब शुएब दस्तगी ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। मोहम्मद शाहिद एसडीपीओ पिपला मियांवाली, इजाज हुसैन एसडीपीओ हारूनाबाद और मोहम्मद सईद एसडीपीओ मेलसी तायनाक। गुलाम मुस्तफा को एसडीपीओ जहानिया और शमसुद्दीन को एसडीपीओ खानेवाल लगा दिया गया। और रोही चोलिस्तान बहावलपुर में जमीनों के अलॉटमेंट के लिए दरखास्तों की वसूली का अमल जारी। गुज़िश्ता दौर में मुकम्मल किया हुआ प्रोसेस मंसूख कर दिया गया। दरखास्तें जमा करवाने की आखिरी तारीख 26 दिसंबर मुकर्रर। एमडी चोलिस्तान तरक्याती इदारा राना सलीम अहमद खान ने कहा कि अब तक 36,000 दरखास्तें मौसूल हो चुकी हैं।